बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उठो मुसलमानों, अपने मुकद्दर जगा लो, नमाज अदा करके अपने अल्लाह को मना लो। खोल के देख चश्मे दिल आता है लुत्फ क्या नमाज में, हर तरफ आता है नजर नूरे खुदा नमाज में। दोस्तों, अगर अल्लाह को राजी करना है, अपने मुकद्दर को झुकाना है, तो फिर अल्लाह के आगे गर्दनें झुका लो। जब नमाज अदा कर लेंगे तो सुन्नत नवाफल को भी कसरत से पढ़ा करो। अगर नवाफल की ज्यादती करोगे तो अल्लाह के नजदीक होते जाओगे। तो उठो, नवाफल भी अदा करो और फराइज भी अदा करो, और नमाज के बाद अल्लाह के नामों का विर्द किया करो। फिर आपके काम आसान होते जाएंगे, आप अल्लाह के नजदीक होते जाएंगे। तो उठो, उठकर अल्लाह के आगे गर्दने झुका लो। फिर अल्लाह के नाम का विर्द करो या वकीलो। फिर आपके सारे काम अल्लाह के सुपुर्द हो जाएंगे। फिर अल्लाह आपके काम आसान करता जाएगा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने वाली शान है कि कामिल मुसलमान वो है जिसके इखलाक अच्छी हो, उसकी जुबान हाथों से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। तो हम सारा दिन लोगों की बातें करते रहते हैं, तो फिर लोग हमारी जुबान से महफूज रहते हैं। हम इतनी गीबतें करते हैं कि सारा दिन हमें अपने काम से गर्ज कम होती है, लोगों की बातों को छेड़ देते हैं और सारा दिन गीबतें चुगलियां। इससे मुर्दार गोश्त खाता रहता आदमी। तो अगर खुराक भी अच्छी कर ले लेकिन सारा दिन गीबतें करते रहें तो फिर सेहत खराब हो जाएगी। औरतों को भी कहता हूं जो सारा दिन लोगों की बातें करती रहती हैं, ये जो बीमारियां हैं ना, जो भी बीमारी लगी हुई है, बीमारियों का नाम लेना छोड़ दो। आपने ज़हनों पे सवार कर ली हुई हैं, मुझे ये है, मुझे ये है। इनको छोड़ो, सिर्फ वाक करो। सब बीमारियों का इलाज वाक है। तो दूसरों की बातों भी छोड़ दो, 1-2 महीना करके देख लो। अगर आराम आ जाए तो भी शुक्राने के नफल अदा करना। तो अगर आराम से पीछे रहे तो फिर हम में ही कोई कमी है, हम बातें करने से बाज रहते हैं। जो जुबान को कंट्रोल कर लेगा, अपने जिस्मानी अज़ा को कंट्रोल कर लेगा, इंशाअल्लाह ताला वो जितनी भी बीमारियां उनसे बच जाएगा। तो उठकर उन अपने लिए दुआ तो होती है, जब दूसरे के लिए दुआ करे फिर बात फिर बन जाती है। तो फलस्तीन वाले कैसे ज़ेरे अताब हैं। इसराइल की चीज़ों का बाइकाट किया हुआ है, तो देखो उसको कितनी अब मुसीबत में है कि उसने अपनी हर चीज़ के साथ एक चीज़ मुफ्त लगा दी है और अपने होटलों पर कलमा शरीफ और बिस्मिल्लाह शरीफ लिखाना शुरू कर दिया है। तो मुसलमानी गैरत का तकाजा यही है कि उनकी चीज़ों का बाइकाट किया जाए। ख़ास तौर पर बोतलों का, जो इतनी बोतल बच्चे पीते हैं, ये स्लो पॉइजन है। जिनको अपने बच्चों के साथ हमदर्दी है, बोतलें छुड़ा दें। कोक, पेप्सी, फांटा, सेवन अप, ये सब छुड़ा दें।
بالکل ان سے دور ہو جائیں۔ مجھے سالوں سے ہو گیا بوتل کو منہ لگائے ہوئے۔ یہ صحت کے لیے، ہماری صحت کے لیے زہر ہے۔ آہستہ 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 یہ ہماری جوڑوں میں بیٹھ گئی ہوئی ہیں بوتلیں۔ اسی لیے مسجدوں میں کرسیاں زیادہ ہیں کہ ہم بوتلیں زیادہ پیتے ہیں، اسرائیل کی چیزیں زیادہ استعمال کرتے ہیں۔ اسرائیل کی چیزوں کا بائیکاٹ کرو۔ ہمارے بچے، عورتیں، بزرگ ملبے کے نیچے دبے ہوئے ہیں، لیکن ہم ان کی چیزیں استعمال کر رہے ہیں، اور وہ انہی چیزوں سے ہمارے اوپر، مسلمان بھائیوں کے اوپر بم برسا رہا ہے۔ تو دوستو برخوردارو، جن کو ان بچوں کے ساتھ ہمدردی ہے، جن کو انہوں نے شہید کیا ہوا ہے، وہ ان کا واسطہ ہے آپ کو کہ آپ ان کی جتنی بنی ہوئی چیزیں ہیں ان کا بائیکاٹ کریں، ان کے ہوٹلوں میں جانا بند کر دیں۔ ان شہیدوں کا واسطہ ہے آپ کو۔ علامہ اقبال بھی کیا خوب کہتے ہیں، ان شہیدوں کی دیت اہل کلیسا سے نہ مانگ، قدر و قیمت میں ہے خون ان کا حرم سے بڑھ کر۔ وہ جو قبلہ اول کے لیے شہید ہو رہے ہیں، ڈٹے ہوئے ہیں ان کے سامنے، لیکن ہمارے مسلمان سربراہوں کا کیا حال ہے؟ وہ صرف مذمت کرتے ہیں۔ اگر خدا نہ کرے، خدا نہ کرے ہمارے بچوں کے ساتھ یہ ہو تو صرف ہم مذمت ہی کریں گے اور کچھ نہیں کریں گے۔ ہمارے بڑے جو ہیں نا، صرف پاکستانی عوام کو زیر کرنے کے لیے اپنی طاقت استعمال کرتے ہیں۔ بڑھو، اسرائیل کو جا کے اپنی طاقت دکھاؤ، وہاں کچھ کرو۔ اگر ریٹائرڈ ہونے کے بعد دنیا میں چین اور سکون سے پھرنا ہے نا، چند سال جتنی بھی اللہ نے ہماری زندگی رکھی ہوئی ہے، تو پھر پاکستانی عوام کو چھوڑ کر اسرائیل کو پکڑو جا کے، اگر آپ میں ہمت ہے تو۔ لیکن آپ ان کمزور عوام کے اوپر زبردستی کر رہے ہیں، زیادتی کر رہے ہیں، ان کو جیلوں میں ڈالا ہوا ہے۔ چھوڑو ان کو سب کو، اور اسرائیل کا آمنا سامنا کرو جا کے۔ پھر جب ہم اللہ کے پاس بھی جائیں گے تو ان کے اللہ کو کچھ صحیح منہ دکھائیں گے، وگرنہ کیا منہ دکھائیں گے اللہ کے سامنے؟ تو دوستو، ہمارے ذمہ تو یہی ہے کہ ہم ان کے لیے پھر دعا کریں، پھر ان کی چیزوں کا بائیکاٹ کریں۔ تو اٹھو، اللہ کے آگے گردنیں جھکا کر ہم ان کے لیے دعا کریں، اور پھر جو پاکستان میں مشکلات میں سوار ہیں ان کے لیے دعا کریں۔ اللہ تعالیٰ پھر سب کی پریشانیاں دور کرے گا۔ تو اٹھو، اٹھ کر فرائض ادا کر لو۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔